अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम तलाश के साथ मैं हूं आपकी होस्ट इकरा मलिक। हम यहां मौजूद हैं एक नई तलाश के साथ नसीराबाद बस स्टेशन पर। आप देख सकते हैं मेरे अकब पे नसीराबाद आखिरी बस स्टेशन है जहां पे स्पीडो बस ड्राइवर अपने सारे पैसेंजर्स को उतार कर अपने घर की जानिब रवा दवा था। यहाँ पे पता नहीं उसको क्या जल्दी थी, वो नशे में था, नींद में था, इसके बाद का हमें नहीं मालूम। यहाँ पे 3 लाइन्स होती हैं। फर्स्ट लाइन जो है हैवी व्हीकल्स की है, सेकंड लाइन जो है गाड़ियों की है, थर्ड लाइन जो है बाइक्स की है। बाइक्स के उस साइड पे आप देख सकते हैं यहाँ पे येलो फुटपाथ का पेंट भी किया होता है, जो कि सिर्फ बाइकर्स के लिए है, जो लोग रुके होते हैं फुटपाथ पे उनके लिए है। मुझे आप ये बताएं कि जो ड्राइवर है सेंटर लेन से जा रहा था, उसका काम क्या था फुटपाथ वाली लेन पे जाने का? अगर वो वहाँ पे बाइक एक रुकी थी, एक बच्ची अपना अबाया बाइक में से निकाल रही थी, वो अंधाधुंध उस बाइक पर कैसे चढ़ सकता है? या तो वो नशे में था या तो वो नींद की हालत में था। इस वाक़या की जो बकिया तफसील है उनके घर वालों से जानते हैं कि हुआ क्या था। 2 बच्चों की अमवात हुई है, तो उनके घर चलते हैं, आइए हमारे साथ। हम इस टाइम उनके घर मौजूद हैं जिनके साथ ये हादसा हुआ है। उनके घर पे क़यामत आई है, तो उनके वालिद साहब अब्दुल हादी और सना के वालिद साहब हैं हमारे साथ, उनसे बात करते हैं, उनसे जानते हैं ये वाक़या किस तरह से पेश आया। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? बहुत अफसोस है हमें और हमारी तमाम हमदर्दी हमारे चैनल की आपके साथ है। हम बिल्कुल अजाला नहीं कर सकते हैं, लेकिन आपकी आवाज़ बन सकते हैं, हम आपके साथ हैं। बहुत बड़ा नुकसान हुआ है आपका। बहुत बड़ा नुकसान हुआ है। मैंने बच्चों को पढ़ाया लिखाया, मेरी बच्ची ने 12 पढ़ी और वेब डिज़ाइनिंग का कोर्स सीखा। कोर्स सीखने के बाद उसने कहा बुजी मुझे ना एक जगह पर ऑफर आई है, तो इंटर्नशिप पर ना काम के लिए इंटरव्यू देने जाना है। तो मैं साथ गया, उसको इंटरव्यू वगैरह दिलाया उसको। वहाँ पर उन्हें इंटर्नशिप करना जो दे दी। तो रोज़ाना के तरीके से जो है ना, सुबह के वक्त मेरा बेटा छोड़ने जाता था उसको, रात को मैं लेने जाता था। तो जुम्मे वाले दिन मेरा बेटा छोड़ कर आ गया, तो 10:30 बजे के करीब में मेरी बेटी का फ़ोन आया कि अब्बू जी आज मुझे ना जल्दी छुट्टी हो गई है, आप मुझे लेने आ जाएं। मैं अपने ना भाई के घर बैठा हुआ था, तो ना उधर मेरी हमशीना भी आई हुई थी, बनोई भी आए हुए थे, उम्रा करके वो लोग आए थे, वो मिलने के लिए आए हुए थे। तो बच्चे भी सारे ना उधर खेल रहे थे, मेरे बच्चा भी खेल रहा था, अहमद भी, उम्मे हानिया, सारे मिल के खेल रहे थे। तो जब मैं जाने लगा ना, तो उन्होंने कहा जी चाचू जी हमने भी आपके साथ आना है। मेरे बेटे ने भी कहा कि मैंने भी आपके साथ आना है। तो मैंने कहा अच्छा कोई बात नहीं, थोड़ा सा 15-20 मिनट का सफ़र है, हम वापस आ जाते हैं, चलो आपकी सैर हो जाएगी। मैं लेकर चला गया। तो सारे रास्ते मेरे बच्चों ने दुरूद शरीफ पढ़ना शुरू किया। मेरे बेटे अब्दुल हादी ने नमाज सुनाई सारी, जैसे नमाज पढ़ते हैं सफ़र गुजारने के लिए जाते हुए। जब मैंने बेटी को पिक कर लिया, के लिए वापसी पर लेकर आ रहा हूँ, तो वो बहन भाई आपस में बातें करने लगे। तो बाबरा स्टॉप के करीब जब मैं पहुँचा, तो एक मोटरसाइकिल वाला गुजरा, उसने कहा जी आपके बुर्का नीचे आ रहा है, इसको आप ना ऊपर कर लें। तो मेरी बेटी ने मुझे कहा कि आप ना अबू जी मोटरसाइकिल जो है ना साइड पर कर लें। मैं मोटरसाइकिल फुटपाथ के करीब कर दी। मेरी बेटी ने बुर्का वगैरह सही करने शुरू किए थे। वो ऐसे ही उसकी नज़र पड़ी कि उसने पीछे से देखा कि अब्बू जी बस, इतने अल्फाज उसने कहा कि और बस ने हमें रौन दिया। मेरे 2 बच्चे बस के नीचे आ गए, टायर के एक बच्चे के यहाँ पर टायर चढ़ गया अब्दुल हादी के, और बेटी के यहाँ पर उसकी टांग भी काटी गई। बेटा जो 2 बच्चे और मैं थे आगे वाले, वो हम इस फुटपाथ की तरफ चल गिरे हैं। मुझे भी कुछ चोटें लगी, मेरे बेटे दोनों उनको भी चोटें लगी। उसके सिर पर भी उठाया, आवाम इकट्ठी हो गई। जो उसकी गाड़ी थी ना, बस थी ना, वो काफ़ी दूर जाकर रुकी। तो मैंने अपने बेटे अब्दुल हादी को देखा कि बस को ब्रेक लगाने में टाइम लगा। हाँ, तो मैंने जब अपने बेटे अब्दुल हादी को देखा, तो उसकी जो आंदरें थी ना सारी बाहर निकल आई हुई थी। मैंने अपनी कमीज उतार कर उसको लपेटा, और अवाम ने मेरे साथ मिलकर ना बच्चों को उठाया। और मेरी बेटी, बाकी बच्चों की तबीयत कैसी थी? मेरी जो बेटी थी ना, उसके ऊपर यहाँ पर ना बस का टायर चढ़ गया था। और उन्होंने भी ना, अवाम ने मेरे साथ जो लोग थे वहाँ पर मौजूद थे, उन्होंने उठाकर फुटपाथ पर लिटा दिया। और जो अहमद और अब्दुल हादी थे, उसको मैंने उठाया
اور لوگوں نے نا 1122 والوں کو فون کرنا شروع کر دیا. تو ایک نے میرے گھر کا نمبر لے کر فون کیا, گھر اطلاع دے دی, اور رشکے والوں نے مجھے کہا کہ بھائی آپ جو ہے نا دیر ہو جائے گی, آپ بچوں کو اٹھائیں تو چلیں میرے ساتھ. ایک کو میں نے اٹھایا, عبدالعادی کو, اپنے بیٹے کو, اور دوسرے نے. کتنا قیامت خیز لمحہ ہوگا اس ٹائم آپ کے لیے. اللہ نے ہمت دی, مجھے تو حوصلہ ہی نہیں تھا مجھے میرے ساتھ ہوا کیا. یہ اللہ نے ہمت دی ہے. پھر آپ ان کو ہسپتال لے کے گئے؟ پھر میں ان دونوں کو ہاسپٹل لے کر گیا ہوں. ان کو فٹ پاتھ پر اللہ کے حوالے کر کے چلا گیا کہ میں نے اپنی بڑی بیٹی کو بھی نہیں دیکھا, اس کو کون سی چوٹ لگی ہے. میں نے تو اپنے بچے کی فکر پڑ گئی, چھوٹے بچے کی, کہ شاید اس کے سانس آ جائیں. پھر جیسے آپ بتا رہے ہیں اس کی انتڑیاں باہر آ گئیں, دیکھ کر ہی دل کو کچھ ہو جاتا ہے. جب ہاسپٹل میں پہنچا ہوں, گھر والے تھوڑی دیر بعد پہنچ گئے. جتنی دیر پر گھر والے پہنچے اتنی دیر تک وہ رشکے والے دونوں بھائی جو ہیں نا, اللہ ان کو جزا دے, اجر دے, اس کا میں تو نہیں دے سکتا, وہ ساتھ رہے ہیں. جب گھر والے پہنچ گئے ہیں, میرے بچے پہنچ گئے ہیں, میری بیوی پہنچ گئی ہے, ادھر جو میرا بھانجا ہے وہ پہنچا ہے, تو 1122 والے اس ٹائم پہنچ گئے تھے. انہوں نے, میرے بھانجے نے ان کو اٹھا کرنا جو اپنے گاڑی میں ڈالا اور جنرل ہاسپٹل میں لے گئے, کیونکہ میں ادھر چلڈرن ہاسپٹل میں تھا. زندگی اور موت کو کشمکش میں بچوں کے ساتھ لڑ رہا تھا. پھر عبدالہادی کی طبیعت دیکھ کر ڈاکٹرز نے کیا کہا؟ ڈاکٹر نے کہا کہ آپ کو یہ بچہ ہے نا اللہ کو پیارا ہو گیا ہے. انہوں نے اپنی طرف سے کوشش کی, جھٹکے دیے کہ اس کو ہوش آ جائے, پر نہیں. وہ دوسرا جو بچہ احمد تھا, اس کے ساتھ سر پر نہ چوٹیں لگی تھی, اور بازو پر بھی, کچھ ٹانگوں پر. اس کے پیر جو ہے نا سارے جلنی ہو گئے تھے, اور 17 ٹانگے جو ہیں اس کے سر پر لگے, اور پاؤں پر ٹانگے لگے ہیں. ثنا کی طبیعت کیسی رہی؟ ثنا کی اس وقت مجھے معلوم نہیں تھی. میری اپنی طبیعت بعد میں نا جب گھر والے آگے سنبھال لیا, میری اپنی طبیعت جو تھی نا, بلڈ پریشر ہائی ہو گیا, دل کی طرف. ظاہری بات ہے آپ نے اپنے بچوں کو اس حالت میں دیکھا جس سے دیکھ کر کوئی باپ ایسے کوئی دیکھ ہی نہیں سکتا. میں مزدور آدمی, بک بیننے کا کام کرتا ہوں, دفتروں میں, بینکوں میں جا کر. بس بچوں کا یہ زندگی موت کی کشمکش میں دیکھ کر میری تو دنیا اجڑ گئی. میری بیٹی کے پتہ نہیں کتنے ارمان تھے, اس نے پڑھنا تھا. اس نے کہا کہ میں ابھی سیکنڈ ایئر کے پیپر دیکھ کے اب ڈیزائننگ کا کورس کر رہی تھی. ہاں جی, کورس سیکھا اس نے 6 ماہ لگا کر, ہونے قدا سے. تو اس کے بعد یہ جو جاب ملی, ابھی اس کو 25 دن ہی ہوئے تھے جاب پر جاتے ہوئے. صبح بیٹا چھوڑنے جاتا تھا, شام کو, رات کو میں لینے جاتا تھا اس کو. ثنا کی طبیعت کیسی رہی اس عرصے کے دوران؟ ثنا کی طبیعت جو تھی نا, انہوں نے ICU میں ڈالا ہوا تھا. اور بعد میں جب میرا بیٹا, تو میں نے ہفتے والے دن جنازہ ہوا میرے بیٹے کا, جنازہ کر کے ہم واپس آئے تو میرے بیٹے کو فون آ گیا کہ اس کی جو ہے نا ٹانگ کاٹنی ہے. تو میرا بیٹا چلا گیا, اس نے پوچھا جا کر ہسپتال والوں سے کیا, میری بیٹی کی دائیں ٹانگ جو ہے نا وہ کاٹ دی گئی. یہاں پر سارا آپریشن ہوئے تھے, اسٹیچیں لگی ہوئی تھی. ٹانگ کاٹ دی گئی اس ٹائم اس کے. آپ کو تھا کہ چلو جان بچ جائے گی, اگر چلو جسم کا کوئی عذاب نہ بھی رہا, جان بچ جائے گی. ڈاکٹروں نے جیسے کہا کہ اللہ کرے آپ کی بیٹی کی جان بچ جائے, پر نہیں بچی. جو اللہ کو رضا تھا, منظور تھا, وہی ہونا تھا. انسان تو بس بے بس ہے. 17-18 سال عمر ہوگی ثنا کی. 19-20 سال کے قریب عمر تھی. سارا کالج پڑھایا, اس کو لکھایا کہ وہ کہتی ابو جی میں آپ کا بازو بنوں گی, میں آپ کا بازو بنوں گی. میں نے ایک جگہ پر, یہ ہیڈ آفس, الائڈ بینک کا ہیڈ آفس میں کام کرتا ہوں جا کر دفتر, تو بک بینڈنگ کا ادھر بھی میں نے اپلائی کیا ہوا تھا. اپلائی کرنے کی بات کی تھی. انہوں نے کہا آپ نا اس کی سی وی لے آئیں تو آپ آگے بات آپ کی چلائیں گے. میرے بیٹی نے نا مجھے نا جمعے کہا تھا کہ میں نا ہفتے بھی اتوار والے دن آپ کو سی وی بنا کر دے دوں گی, آپ پیر والے دن لے جانا. مجھے کیا پتا میری کٹیا چلی یہ کہ سپیڈوں نے جو ظلم کیا, آج میرے ساتھ کیا, کل کسی اور کے ساتھ کر دیں گے. بڑا افسوس ہوا ہے اور بہت زیادہ ظلم ہوا ہے آپ لوگوں کے ساتھ. جیسے آپ بتا رہے ہیں
वो आपका साथ देने वाली थी, आपका बाजू बनना चाहती थी। बेशक बेशक। और अभी से वो कोशिशें कर रही थी इंटर के बाद ही कोर्सेज करके कि कहीं जॉब हो जाए, वालिद का हाथ बटा सकूं मैं। बेशक। और छोटा बेटा अब्दुल हादी हाफिज़ कुरान बन रहा था। कितने सिपारे हिफ्ज कर लिए थे? अभी वो पहला कायदा ख़त्म किया था तो अम्मा पारा शुरू किया था। तो जब मेरे साथ इधर से गया तो दुरूद शरीफ पढ़ता गया, मुझे पूरी नमाज उसने सुनाई। जब यहाँ पर घर से मैं निकला हूँ ना लेकर उसको, तो पूरे रास्ते उसने दुरूद शरीफ पढ़ता गया। तीनों बच्चे दुरूद शरीफ पढ़ते हैं, मैं भी साथ दुरूद शरीफ। जब उसने सेंटर में नवाज शरीफ पारा के सेंटर में हम पहुँचे हैं तो मेरे बेटे ने कहा अबू जी मैं नमाज सुनाता हूँ आपको। फिर उसने नमाज पढ़ना सुनाई मुझे क्या पता कि वापसी पर ये हो जाना है। सारी दुनिया भी लोगों को बच्चे को लेकर जाते हैं, कोई सैर पर लेकर जा रहा है, कोई कहीं लेकर जा रहा है। मेरे भी बच्चों ने कहा सैर हो जाएगी, थोड़ा सा एंजॉय हो जाएगा, घर बैठे हैं। बिल्कुल अंदाजा नहीं था कि इस तरह से हादसा पेश आ जाएगा, इस तरह कोई 2 बच्चे अपनी जान से चले जाएंगे। मेरी जिंदगी तबाह हो गई, मेरी तो कमर टूट गई है। और एक बात आपको बताती चलूं, जिस बस के नीचे इनके 2 बच्चों को कुचला गया है, बाकी बच्चों को जख्मी किया गया है, वो एक सरकारी बस है, स्पीडो बस है वो। आप मुझे बताएंगे उसके बाद जब आपने बताया कि स्पीडो बस ने थोड़ी दूर जाकर ब्रेक लगाई, उसके बाद आपने ड्राइवर वगैरह को रोका? नहीं, मैंने किसी को भी नहीं रोका, मैंने अपनी औलाद को देखा था। अवाम जो मेरी मोटरसाइकिल भी थी ना, मेरी मोटरसाइकिल जो थी ना वो भी घसीटती हुई उसकी काफ़ी दूर जाकर उसके साथ ही लगी रही है। उसके जो बस के आगे वाले टायर थे वो अब्दुल हादी और सना के ऊपर से गुजर चुके थे। जी जी जी। तो फिर अभी तक क्या पेशरफ्त हुई है? पुलिस वालों ने क्या किया है? पुलिस वालों ने उस आदमी को पकड़ लिया, मौके पर लोगों ने उसको पकड़ कर पुलिस के हवाले किए, पुलिस ने अपनी इन्वेस्टिगेशन की है। तो इतवार वाले दिन जो अभी वो हिरासत में है? हाँ जी, इतवार वाले दिन जो है ना उसको बुलाया गया था, हमें भी बुलाया, अदालत में पेश हुए और 5 दिन का रिमांड उसने उनको मिला है ताकि कार्रवाई जो है ना हो सके सही तरीके से। माफ़ी वगैरह मांगी है उसने आपसे? कोई माफ़ी वगैरह नहीं मांगी उसने, ड्राइवर ने आपसे? उधर मांगता रहा है बस, हम तो माफ़ करने वाले हैं सारे, अल्लाह ही माफ़ कर सब। अल्लाह के रसूल जो सबको माफ़ कर दे तो हम क्या। वो दुख तो आपका नहीं भर सकते, वो जख्म तो नहीं भर सकते। आपने जवान बेटी गवाई है अपनी, कोई भी अपना बेटा आपने गवाया है। औलाद को देख कर ये आपकी तबीयत भी बिल्कुल ठीक नहीं है, ये बात करने की सिचुएशन में नहीं है, लेकिन इन्होंने फिर से हमसे बात की है। मैं काफ़ी देर खड़ा रहा हूँ औलाद को लेकर, मेरी बाद में तबीयत ख़राब हो गई, मैं वहाँ पर बेहोश हो गया हूँ। मेरे बेटे ने उठाकर, मेरे दूसरे रिश्तेदारों ने उठाकर मुझे जनरल हॉस्पिटल में ले गए थे। मेरी दिल की धड़कन बहुत ज़्यादा तेज़ हो गई थी और ब्लड प्रेशर बहुत हाई हो गया था। जहाँ मैं सुबह 6:30 बजे फिर मैं तबीयत सेट हुई है, फिर उन्होंने डॉक्टर ने मुझे वापस भेजा जुम्मेवार। बिल्कुल ऐसे है, औलाद को थोड़ी सी भी तकलीफ आ जाए तो माँ बाप नहीं देख सकते हैं। इस तरह अपनी आंखों के सामने बच्चों को देखना कि उनके ऊपर से टायर गुजर जाएं, उनकी अंतरियाँ बाहर आ जाएं। मेरी मरियम नवाज से गुजारिश है कि मुझे सही तरीके से इंसाफ है। आज मेरे साथ हो रहा, कल किसी और के साथ हो जाएगा। जो हो रहा है दुनिया में ये तो चलता रहा है। ये ज़िंदगी मौत तो हर किसी की आनी है, हर किसी ने मौत का जायका तो चखना ही चखना है, जो टाइम लिखा हुआ। फिर भी ये स्पीडो वाले, अल्लाह उनको नेकी की हदायत दे कि बस को सही तरीके से चले। बिल्कुल ऐसे ही है, ये आवाम की सहूलियात के लिए बनाई गई है, चलाने के लिए, ताकि आवाम को सहूलत मिल जाए, कि आवाम को सहूलत के बजाय आवाम को अजाब दे रहे हैं। बहुत शुक्रिया आपका। बिल्कुल ऐसे है, हमारी भी हुकाम बाला से यही अपील है कि स्पीडो बसेस तो आपने चला दी हैं, आवाम को सहूलियात तो दे दी हैं, सफ़र की आसानी तो कर दी है, लेकिन ड्राइवर्स को जब ट्रेनिंग दे रहे होते हैं तब आप इतनी तमीज़ भी सिखा दें कि आपने कितने फासले से ब्रेक लगानी है, कितने फासले पे रुकना है। अगर आप मेन रोड पर भी चल रहे हैं तो आप ये चीज़ें देख लें। ये सफ़र की आसानी के दौरान आप 2 बच्चों की जान ले गए हैं, सारी उम्र का दुख दे दिया आपने उन वालिदैन को। तो ये हुकाम बाला से हमारी भी अपील है लाहौर रंग के प्लेटफॉर्म से कि आप काइंडली उस ड्राइवर को देखें, उसके खिलाफ कार्रवाई की जाए और आइंदा जो ड्राइवर्स हैं उनको सख्त से सख्त ट्रेनिंग दी जाए ताकि किसी और ऐसे नागहानी सूरत हाल से बचा जा सके।
ہمارے ساتھ عبدالہادی اور ثنا کے چچا موجود ہیں جن کے 2 بچے ثنا کو لینے کے لیے اپنے تایا کے ساتھ بائک پر گئے تھے اور وہ بھی ابھی تک کافی زخمی ہیں. ان سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم, کیا نام ہے آپ کا؟ عبدالوحید. کیسے ہیں آپ؟ بہت افسوس ہے ہمیں جو آپ کے ساتھ حادثہ پیش آیا ہے. اللہ کی مرضی, مائک پاس کریں گے. اللہ کی مرضی ہے. جو آپ کے بچوں کی طبیعت کیسی ہے؟ زخمی پڑے ہوئے ہیں, علاج کر رہے ہیں. ڈاکٹرز کیا کہتے ہیں؟ ڈاکٹرز نے تو بس اسٹیچنگ کر کے فرق کر دیا ہمیں. 10 ٹانکے آئے ہیں اس کے سر کے پیچھے. 10 ٹانکے سر پہ ہیں, 2 جگہوں پہ, اور پاؤں دونوں شدید زخمی ہیں. پاؤں پہ تقریباً ایک پہ 5-6 ٹانکے ہیں, دوسرے بھی اتنے ہی ہیں. اور بس اسٹیچنگ کر کے ہمیں فارغ کر دیا, کیونکہ ان کو بھائیوں کو اپنی پڑی ہوئی تھی. تو میں نے بھی پھر اپنا, خیر میرے بھانجے کا اللہ انہیں تندرستی دے, بھتیجے نے, ساروں نے مل کے جو ہے نا سپورٹ کی. اور میرا تو خود ایسی کنڈیشن ہو گئی تھی کہ میں جو زخم دیکھے ہیں نا, تو بس میرے ہاتھ پاؤں جو ہے نا بالکل ٹھنڈے پڑ گئے تھے. بس وہ میرے بھانجے نے جو آگے جو اس کے تھے ایکس رے وغیرہ, وہ تو سارے میں نے کروائے تھے. اسٹیچنگ کے لیے میں نے پھر بھانجے کو بھیج دیا, کیونکہ میں بس اس کے جو ہے نا زخم اپنے بچے کے نہیں دیکھ سکا. بس بھانجے نے جو کروایا, پھر بھانجوں نے آگے کروایا. بس بالکل اس طرح سے ہے. اور اویس کی بڑی ہمت ہے کہ اس نے اپنے ایک بھائی کی تدفین کی, دوسری بہن کی تدفین کی, اس کے ساتھ اپنے جو چچا کے بیٹے ہیں ان کو دیکھ رہا ہے, اور یہ بڑی ہمت کی بات ہے. دوسروں کے زخم بھی دیکھے جاتے ہیں. بچوں نے جو کیا نا, تو یقین کریں قابل داد ہیں یہ بچے. ان کے دوستوں نے جو کیا وہ ان سے بھی زیادہ قابل داد ہیں, کیونکہ وہ خون تو نہیں تھے نا ہمارے, پاکستانی تھے صرف. اور انہوں نے جو کوآپریٹ کیا ہے بچوں نے, میں ان کو سلوٹ کرتا ہوں. انہوں نے بڑا تعاون کیا ہے, کوئی خون کی بوتل دے رہا ہے, کوئی مالی تعاون کر رہا ہے. بس لوگوں کی مہربانی ہے. باقی جو ہے نا گورنمنٹ نے ہمارے ساتھ یا اسپیڈو والے نے کوئی کوآپریٹ نہیں کی. ڈاکٹر نے پرائیویٹ اپنا سرکاری ڈاکٹر ہیں چلڈرن ہسپتال, انہوں نے بھی کیا کیا اسٹیچنگ کر کے یہ نے کہا کہ بچوں کو کوئی ڈرپس وغیرہ لگا دیں کہ تاکہ ان کی کچھ تو انرجی آئے. بلڈ نکلا بچوں کا. میری دوسری بچی جو ہے نا, اس کا تو سارا یہ پیٹ جو ہے نا چھلنی ہوا پڑا ہے. اب یہ نہیں پتا سلنسر لگا ہے یا رگڑیں زمین پہ لگی ہیں, یہ تو اللہ ہی جانتا ہے. تو بس ہم کیا کر سکتے ہیں. بالکل ایسے ہی آپ اپنے ان بچوں کے اسٹیچنگز نہیں دیکھ پا رہے ہیں جن کو ٹانکے لگے ہیں یا جن کے پیٹ اس طرح سے ہیں. وہ والد جس نے اپنے بچے کو اس حالت میں دیکھا ہے کہ اپنی قمیض اتار کر لپیٹ کر وہ ہسپتال لے کر گیا ہے, اپنے بیٹی کی ٹانگ کاٹنے کا اس نے سائن کیے ہیں کہ ہاں میری بیٹی, پھر بھی اس کی بیٹی نہیں بچ سکی. تو بڑے حوصلے کی بات ہے آپ کے بھی اور آپ کے بھائی کی بھی. کوئی شک. تو اب مجھے بتائیں کہ ابھی تک گورنمنٹ کی طرف سے کوئی بندہ کوئی بھی نہیں آپ کے پاس آیا, کیونکہ سرکاری بس ہے تو یہ خبر ان کے جو بھی حکام ہیں ان تک پہنچ جاتی ہے کہ ان کی بس سے کتنے لوگ زخمی ہوئے ہیں, ساری رپورٹس جاتی ہیں ان کو, تو کوئی نہیں آیا ابھی تک آپ تک؟ بس یہ ہے کہ میں اپنی پریشانی میں تھا, مجھے نہیں پتا کہ کوئی آیا نہیں آیا. یہ سمجھے کہ ایسے سمجھے کہ میرے پاس عقل تھی ہی نہیں. جیسے انسان معاف نہیں ہو جاتا, ایسا میں اس وقت میری کنڈیشن تھی. اور میں بس بچوں نے جو کیا ہے وہ بچوں نے کیا ہے. بس اب کیا اپیل کرنا چاہتے ہیں آپ گورنمنٹ سے؟ کیا اپیل کرنا چاہیں گے کہ یہی کہ اسپیڈوں کو جو ہے نا اس کا جو ہے نا بند کرنی چاہیے. جی بہت شکریہ آپ کا. جو ہے وہ اپوائنٹ کرنے ہیں تو وہ پھر نہ کریں کہ لوگوں کی جو عوام کی زندگی ہے وہ ان کے ہاتھوں میں کیا ایک انمول چیز نہیں ہے, کیا ایک کھلونا ہے کہ وہ جس کو بھی چاہیں رون دے. میں اس ساری سچویشن بتا نہیں سکتا کہ میں پہلے ہفتے والے دن اپنے بھائی کو تدفین کیا, تدفین کے بعد یہ خبر آتی ہے کہ جی آپ کی بہن کی ٹانگ کاٹنی پڑے گی. تو
میں جانتا ہوں اور میرا اللہ جانتا ہے کہ کتنا حوصلہ مجھے پیدا کرنا پڑا سائن کے لیے. سائن کرتے وقت میرا ہاتھ کس طرح کانپا اور میرے اوپر کیا گزری تھی میں بتا نہیں سکتا آپ لوگوں کو. اس کے بعد آپ نے اپنے والد کو بھی والدہ کو بھی سنبھالا. میری والد صاحب جب چلڈرن ہسپتال میں تھے اور جب بھائی کی ڈیتھ کی خبر ملی والدہ بھی ادھر موقع پہ ہی موجود آ چکی تھی. تو اس کے بعد والد صاحب کو میرے کزن لے کے گئے کیونکہ ان کو بھی چوٹیں آئی ہوئی تھی کہ ان کو بھی پٹیاں چھٹیاں کروائیں. والد صاحب موقع پہ بے ہوش ہو گئے, وہ ایڈمٹ ہو گئے. 7-8 گھنٹے بعد ان کو چھٹی ملی, ان کو 3 خون کی بوتلیں لگی ہیں. تو یہ اللہ کی تھا کہ اللہ نے ان کو حوصلہ دیا. اتنی چوٹوں کے ساتھ انہوں نے سب کو دیکھا اور اس کے بعد خود بھی ہوش ہو گئے. میری جو بہن ہے وہ فوراً کومے میں چلی گئی اور اس کو انہوں نے کیا نام ہے آرٹیفیشیل پیرالائز کر دیا تاکہ جو ہے وہ ہوش اگر آئے تو وہ اس کو تکلیف اتنی نہ ہو. کہیں کہیں جگہ جگہ سے فریکچر ہوا تھا, اس کا نہ دل نہ دماغ کوئی آرگن کام نہیں کر رہا تھا. پوری لیفٹ سائڈ کے اوپر سے جو ہے وہ ٹائر گزر چکے تھے. اور میری بہن کو آلموسٹ 40 بوتلز لگی ہیں جس میں بلڈ بھی ہے, پلازما, FFP, پلیٹلیس ہے. تو وہ ہم جانتے کہ ہم نے کس طرح ارینج کیا. رات کو 2:30 بجے یکدم جو ہے ایمرجنسی ہو رہی ہے, 5 بجے ایک بھائی کی تدفین کی ہے اور بہن کے لیے یہ سب کچھ کر رہے ہیں. نہ ہم سو پا رہے نہ کچھ ہو پا رہا ہے, ہم کھپے ہوئے ہیں. اور ہمیں پتہ کہ اللہ تعالیٰ نے وہ کس طرح ارینج ہم سے کروائے ہیں کہ رات کو اتوار کی صبح 5 بجے آپ کوئی چیز لاہور میں نہیں ارینج کر سکتے. اور اس وقت ہمیں فون آتا ہے کہ جی پلازما کی ضرورت ہے, 4 بوتلیں چاہیے اور ایک بھی نہیں ہے, اور ہم 1.5 گھنٹے میں ارینج کرتے ہیں. اور وہ ہمیں پتہ کہ ہم کس طرح کھپیں. اور رات کو اب بہن کو تدفین کر کے آئے ہیں. تو ہمارے لیے جو حادثہ ہے یہ بہت تشویشناک ہے. ہماری صرف اور صرف حکومت پنجاب سے ڈیمانڈ ہے کہ وہ اس پر ایکشن لازمی لیں. اسپیڈو بس کے خلاف وہ ہماری آواز بنے. حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کا قول ہے کہ ان کے دور میں اگر ایک پیاسا دریائے نیل کے کنارے بھی اگر ایک پیاسا کتا مر جاتا ہے نا تو عمر فاروق سے اس دن سوال ہوگا قیامت کے دن. تو یہ پورے پنجاب جو ہے مریم نواز صاحبہ اس کی خادم ہے, ان کی خدمت کرنا اس کا فرض ہے. تو یہ تو بہت بڑا ثانیہ خاندان سے پیش آ گئے. میرے والدین جو ہیں وہ اپنے بہن بھائیوں میں سب سے چھوٹے ہیں, اور ان کا جو میرا بھائی عبدالہادی ہے وہ پورے خاندان میں سب سے چھوٹا اور وہ سب کا لاڈلا تھا. سب کا لاڈلا. صرف میری فیملی نہیں, میرا پورا خاندان جو ہے وہ متاثر ہوا ہے. تو جو اس وقت ہماری حالت ہے, میری صرف اس وقت ہمارے خاندان کی صرف یہی اپیل ہے کہ کسی اور کے ساتھ یہ واقعہ پیش نہ آئے. اسپیڈو بس کے اوپر جو ہے وہ بین لگا دینا چاہیے, کیونکہ اسپیڈو بس بے شک سرکاری ہے لیکن اس کا جو ٹھیکہ ہے وہ ڈیوو کو ملا ہوا ہے. ان کے جتنے بھی جو ڈرائیور ہیں, جتنا بھی جو ان کی مینجمنٹ ہے وہ ساری ڈیوو بس سنبھالتی ہے. تو ڈیوو بس ایک چھوٹا نام نہیں ہے, نامی گرامی نام ہے. اگر پرائیویٹ ادارے سرکاری ادارے کے ساتھ مل کر اس طرح کی سستی اور اس طرح کے مذاق بنائیں گے لوگوں کی جانوں کا, تو یہ پاکستان کا سمجھ لیں کہ تباہی کے آخری کنارے پہ پہنچ چکا ہے. تو آخری بات ریکویسٹ ہے, گزارش ہے, اپیل ہے, ہاتھ جوڑ کے گزارش ہے کہ کائنڈلی ہمیں انصاف دیا جائے, ہمارے ساتھ تعاون کیا جائے. ہمارے ساتھ جو حادثہ پیش آیا ہے اس کے اوپر جتنی مذمت کی جائے وہ تو کم ہے, لیکن کم از کم اس کے اوپر کچھ SOPs تو بنا دیے جائیں, کچھ اس طرح کے قانون بنا دیے جائیں کہ آئندہ ڈرائیور سستی کرنے سے, اس طرح کی نیگلیجنٹ اپنی ڈیوٹی میں وہ نبھانے سے کم از کم اس کو تو ڈر ہوگا. اب کیا ہے کہ جی زیادہ سے زیادہ ہمارا جو قانون ہے وہ 1 ماہ جیل میں رہے گا, اس کے بعد اس کی ضمانت ہو جائے گی, 2 ماہ 3 ماہ رہ لے گا جیل میں. تو اس سے کیا فائدہ ہوگا, کوئی تبدیلی آئے گی؟ ہم چاہتے ہیں کہ جو ہو گیا ہم اس کا تو ہمیں کوئی نہیں مل سکتا, لیکن کم از کم جو ہے کوئی ایسا رول تو بن جائے کہ کل کو ہر ڈرائیور سوچے. بالکل ایسے ہے, کوئی ایسی اگزامپل سیٹ کر دی جائے جس کو اب آپ نے گرفتار کیا گیا ہے اس کو آپ 1-2 ماہ بعد ضمانت پہ رہا نہ کرے. کوئی ایک ایسی سزا, کوئی جرمانہ, کوئی چیز ایسی آپ ہر ڈرائیور پہ رکھ دیں تاکہ وہ آئندہ یاد رکھے گا کہ وہ سڑک پر ڈرائیونگ کر رہا ہے, اور جو سڑک ہے وہ اس کی اپنی نہیں ہے, وہاں پہ اور لوگ بھی ہوتے ہیں جو چل پھر رہے ہوتے ہیں. اور سب سے بڑی بات یہ کہ بائک وہاں چل نہیں رہی تھی, یہ کھڑے ہو کر صرف عبایا وہاں سے نکال رہے تھے, اور اس طرح سے ڈرائیور نے آتے ہی ان کو روک دیا. آپ مجھے بتائیں گے ثنا سے کیسے ٹرمز تھے آپ کے؟ آپ دونوں بہن بھائی آپس میں پلاننگ ڈسکشن کرتے ہوں گے فیوچر کے بارے میں, کیا کرنا ہے؟ بیسیکلی میں خود ایک ایپ ڈیولپر بننا چاہتا تھا, لیکن جب کرونا آیا, کیونکہ والد صاحب کا کام ہی سارا بینک کے تھرو چلتا ہے, تو وہ بینک سارے بند ہو گئے, تو مجھے بھی اپنی اسٹڈی سٹاپ کرنی پڑی. میں نے بھی انٹر ہی کیا, اس کے بعد میں کمانے کی فیلڈ میں اترا اور پھر کبھی پیچھے مڑ کے پڑھائی کو نہیں دیکھا.
تو میرا پورا ارادہ تھا کہ میں نے جو میں نہیں بن سکا وہ اپنے بہن بھائیوں کو بناؤں گا انشاءاللہ. تو میں نے جب میرا چھوٹا بھائی پیدا ہوا تو ہمارے پورے خاندان کا ارادہ تھا کہ اس کو حافظ قرآن اور انشاءاللہ اگر اس کو اللہ نے چاہا تو ہم عالم بھی بنائیں گے. اور بہن کے متعلق میں نے پورا ڈیسائیڈ کیا ہوا تھا کہ میں اس کو اتنی ترقی انشاءاللہ دلواؤں گا کہ جو میرے خواب تھے وہ میں اس کو پورے کرواؤں گا. انٹر کے بعد میں نے اس کو ویب ڈیولپمنٹ کا کورس کروایا 6 منتھ کا ہنر کدا جو گورنمنٹ کا انسٹیٹیوٹ ہے. اس کے بعد جس کیا نام ہے کمپنی میں وہ جاب کر رہی تھی وہ میرے ایک ریفر کے ہی تھرو تھا, لیکن وہاں پر میری بہن اپنے انٹرویو سے گئی. میں نے اپنا کوئی وہاں پہ ریفرنس استعمال نہیں کیا. ٹیلنٹڈ تھی وہ, اتنی ٹیلنٹ. میں دیکھنا چاہتا تھا کہ جو میں نے 6 ماہ اپنی بہن پہ انویسٹ کیے ہیں کیا وہ اس قابل ہو چکی ہے کہ وہ خود اپنے بلبوتے پہ کچھ حاصل کر سکے. تو ہم میڈل کلاس لوگ ہیں, ہمارے چھوٹے چھوٹے سے خواب ہوتے, چھوٹی سی خوشیاں ہوتی ہیں, اور مجھے تب بڑی خوشی ہوئی تھی کہ میری بہن اس قابل ہو چکی ہے کہ وہ اپنے بلبوتے پہ اب بہت کچھ کر سکتی ہے. لیکن وہ خواب ابھی شروع ہی ہوا تھا, 25 دن صرف اس کی انٹرنشپ کو سٹارٹ ہوئے تھے. تو اسپیڈو بس کے ڈرائیور کی ایک چھوٹی سی غفلت سے, چھوٹی تو نہیں بہت بڑی غفلت سے جو ہے ہمارا پورا خاندان تباہ کر دیا. اس میں ڈرائیور نہیں, اس میں پورا اسپیڈو بس کا ادارہ, ڈیوو کا ادارہ پورا انوالو ہے. کیوں؟ کیونکہ ان کی نیگلیجنٹ یہ تھی کہ انہوں نے اس قدر گھٹیا ترین ڈرائیور رکھا ہوا. تو ہماری اینڈ پہ پھر دوبارہ اپیل ہے مریم نواز صاحبہ سے کہ وہ لازمی اس چیز پر ایکشن لیں اور ہمیں انصاف دیں. بالکل ایسے ہی ہے. جب ہم کسی کے گھر میں ایسے کوئی واقعہ, کوئی ایسا حادثہ دیکھتے ہیں تو ہمارے لیے تو صرف وہ ایک فوت ہوا انسان ہوتا ہے نا, لیکن ان سے ان کے گھر والوں کے ایک پورے خواب جڑے ہوتے ہیں. وہ چاہے بچپن سے وہ شروع ہو جاتے ہیں. جیسے وہ اپنے بھائی کو حافظ قرآن عالم بنانا چاہتے تھے عبدالہادی کو, اور اس نے سٹارٹ بھی کر دیا تھا, 30ویں سپارے پہ وہ آ چکا تھا. اور ان کی جو بہن ہے ثنا, وہ بھی اس قابل تھی کہ جو وہ بنانا چاہے اس کو بنا سکتے تھے. وہ بہت کامیاب ہونا چاہتی تھی, لیکن اللہ تعالیٰ کو وہ کچھ اور ہی منظور تھا. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہم جو انسانوں کی غلطیاں ہیں نا, وہ اس پہ پردہ نہیں ڈال سکتے. ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ صرف اللہ کو منظور تھا. ہماری اپنی بھی کچھ کوتاہیاں اس طرح سے ہوتی ہیں جس کو ہمیں ٹھیک کرنا چاہیے. ان کی بات بالکل ٹھیک ہے, کوئی SOP سیٹ کیے جائے, ایگزامپل سیٹ کی جائے. جس ڈرائیور کو آپ لوگوں نے اریسٹ کیا ہے اس کے ساتھ پورا اس طرح سے پیش آیا جائے کہ جو باقی ڈرائیورز ہیں ان کو بھی ایک ایگزامپل سیٹ ہو اور نصیحت ہو ان کو. ہمارے ساتھ ثنا اور عبدالہادی کی حالہ موجود ہیں. ان کی والدہ اس کنڈیشن میں نہیں ہے کہ ہم سے بات کر سکیں, اور اپنے بچوں کو دیکھ کر وہ کئی بار بے ہوش بھی ہو چکی ہیں, ہاسپٹلائز رہی ہیں. تو اب ان کی کنڈیشن ایسی نہیں ہے, وہ سکتے میں ہیں. تو ہم ان کی خالہ سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسی ہیں ہم؟ ٹھیک ہے. ٹھیک ہے جی. ہاں جی, نیوز والوں کا شکریہ. تو آپ کبھی ہمارے گھر آ کے دیکھیں, ہماری سب سے چھوٹی بہن ہے. ہم 8 بہن بھائی ہیں, یہ سب سے چھوٹی ہماری لاڈلی بہن بھائی. اس کے 4 بچے, اور یہ بڑا بیٹا جو 22 سال کا ہے, اور ہماری ثنا 18 سال کی لائق بچی کالج میں پڑھی. کیسے ماں باپ نے پڑھایا, اور وہ بچی اپنی جاب کرنے جا رہی تھی, اور اس کا باپ, اس کا جو چھوٹا بھائی ہے وہ 8 سال کا. تو دیکھیں 2 بچے اس کے بھائی کے جو اس ٹائم زخمی پڑے ہیں, ان میں سے ایک بچہ نارمل بھی نہیں, جس کے سر پہ چوٹ آئی ہے اور اسے 25 سٹچ لگائے گئے ہیں. اس کے پاؤں پھٹ گئے ہیں, اس کے پاؤں کو سٹچ لگا دیا. اچھا, ایک جو بچہ زخمی ہے وہ نارمل نہیں ہے؟ نہیں ہے, وہ نارمل نہیں ہے, اور اسے پھر دماغ کی چوٹ لگی ہے. ہاں جی, وہ 12 سال کا ہے لیکن اس کا دماغ 6 سال کا ہے. تو وہ بچہ بھی دیکھیے بڑی تکلیف میں ہے, اور ان کی چھوٹی بیٹی بھی بڑی تکلیف میں ہے. اور جو ہمارے 2 لال چلے گئے, جو ہمارا 8 سال کا بچہ چلا گیا, اتنا خوبصورت بچہ جس کی ماں نے یونیفارم استری کر کے رکھا, اس کا فیڈر بنا کے رکھا کہ میرا بیٹا آ رہا ہے, اور 15 دن کے 15 منٹ میں اس کی جان چلی گئی. صرف 15 منٹ. یہ اسپیڈو والے نے تھوڑی بھی شرم نہیں کی. ہسپتال میں بھی ایک اسپیڈو والا کھڑا تھا, میں نے اس کی اچھی خاصی کی. وہ ہم سے کہہ رہا تھا کہ میں آپ کو پانی پلاتا ہوں, تو میں نے کہا ہمیں کوک نہیں چاہیے, تم لوگوں نے ہماری بہن کا گھر اجاڑ دیا. نہ ہماری بہن ہوش میں ہے, نہ اس کا میاں. اس کے میاں کو دل کا اٹیک ہو گیا, سارے بکھر گئے. ہماری بھانجی کہیں, ہمارا بھانجا گھر پڑا ہوا, اور اس کے 2 بچے دیکھیں
जो उनके भाई के हैं वो किस हालत में पड़े हुए, चिल्ड्रन वालों ने वापस दे दिए कि इसको एसी में रखो। और जो गरीब बंदा है उसके घर में एसी तो नहीं होगा, तो वो एसी कहाँ से लगाता? फिर उसको किसी के घर में बच्चों को रखा हुआ है कि उनको एसी की हवा चाहिए। तो अब हमें बताए कि हमारा कसूर क्या है, हमारी बहन का कसूर क्या है? ये उसकी फुप्पो है और हम यही फैसला करते हैं, हम सब कहते हैं कि इस स्पीडो बस को बंद किया जाए और मरियम नवाज जो इस टाइम हुकूमत, वो हमारी आवाज़ सुने, जो वज़ीर आला है वो हमारी आवाज़ सुने कि हम लोग बहुत तकलीफ़ में हैं और हमारी बहन, हमारा ये छोटा सा भांजा और हमारा बहनोई बहुत बुरी हालत में है। तो उनकी मेहरबानी है कि हमारी दरख्वास्त सुनी जाए। जी बिल्कुल ऐसे ही है, हमारे प्लेटफॉर्म की तरफ से भी बिल्कुल अपील है कि मरियम नवाज इस पे सख्त से सख्त नोटिस लें। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आप फूफी लगती हैं अब्दुल हादी की? हाँ जी, मैं एक ही फुप्पो हूँ और इन्होंने मेरे भाई का घर उजाड़ दिया है और मेरे भाई का घर बैठे बिठाए जा रही है। वो सिर्फ फुटपाथ पे तो खड़े होना जुर्म नहीं है ना, फुटपाथ पे मेरा भाई खड़ा था, मेरा भतीजा, मेरी भतीजी, और राह गुजरते ने कहा कि आपका कौन आ रहा है। वो बच्ची कहती है बाबा फुटपाथ पे साइड पे कर लेते हैं गाड़ी और हम अपना ना गोंद ठीक करती हूँ। वो जैसे ही गोंद ठीक करने लगी है तो उसने देखा पीछे से बस उसके ऊपर चढ़, बस उसने आखिरी वर्ड यही थे, अब वो बस वो बस ऊपर ही चढ़ गई और मेरा भतीजा नीचे गाड़ी टायरों के नीचे। और दुनिया वालों ने वहाँ पे जितने भी खड़े थे उन्होंने बताया कि वो बाइक तो नीचे थी, उस बच्चे ने 17 सेकंड उन्होंने ब्रेक नहीं लगा सके। वो 19 सेकंड उससे ब्रेक नहीं लगी, वो पी के चला रहा था या वो नींद में था। और वो कहते हैं कि उसके 8 बच्चे हैं, तो उसके 8 बच्चे हैं तो उसको किसी के बच्चों को टैरों के नीचे देते हुए शर्म नहीं आई। और दूसरी बात ये है कि मेरे जब वो भतीजा गया, जब उनको निकाला गया तो मेरे भाई ने अपनी कमीज उतार के उसकी हर चीज बाहर निकल आई थी और वो लपेट के उसके अंदर डाली और वो 2 बच्चों को लेके रक्शे में डाल के चला गया। बाकी उस बच्चों को होश ही नहीं है, मेरी बेटी किधर है, बाकी बच्चे किधर है, और उसने नहीं ये हाल किया है। तो ये जो स्पीडो है ना, ये इसको बांधो नहीं, या ऐसे नशे ही ना रखे जो जिनको पता ही नहीं है कि गाड़ी कैसे। वालेकुम, क्या लगती है अब्दुल हादी? मैं खाला की बेटी हूँ, इनकी बेटी हूँ, मैं उसकी कज़न हूँ बड़ी। तो मुझे जो है यही कहना है कि मुझे और कुछ नहीं कहना, मुझे सिर्फ ये पूछना है कि स्पीडो के जो ड्राइवर्स होते हैं इनको रूल्स नहीं बताए जाते कि किस स्पीड से इन्होंने चलानी है। कि ये जानी इंसान जो है, जो हर एक के पास तो गाड़ी नहीं है, हर एक के पास तो कार नहीं ना है, बाइक्स वाले भी इंसान हैं, साइकिलों वाले भी इंसान हैं, उनका भी राइट है कि वो अपनी सड़क पर, ये रोड्स पर चल सकें। ठीक है, 12 बजे के बाद इनके दिमाग माउफ हो जाते हैं, ये पागल हो जाते हैं इतनी स्पीड से, इतनी। और ये जो नसीराबाद का ये जो स्टॉप है, इस पे इतना रश होता है, इतना रश होता है। अब ये तो देखो कि हम वहाँ से गुजर रहे हैं तो हम इसको हल्का कर लें, आहिस्ता कर लें, और हम गुजर जाएं अपना। और फिर अगर खुली सड़क आ रही है, रोड आ रही है, तो हम तेज कर लें स्पीड। जी, ये रूल्स कौन बताएगा उन्हें? ये तो वही बताएंगे ना जो इसके मालिक हैं। स्पीडो बस के रूल्स सेट हैं, ड्राइवर्स उसको फॉलो ना करें तो वो अलग बात है, इसका सब नहीं कर रहे ना, तो फिर ये इनको एक्शन लें। सजा होती है ना, अगर ड्राइवर उनके बस में नहीं है तो स्पीडो बंद कर दी जाए। कल को किसी और के बच्चों के साथ ये हादसा ना हो। मेरी खाला तो पागल हो गई हैं, वो अपने आप को मार के सिर्फ उसके क्या चले जाएं, वो क्या कर सकता है? वो कहती है मैंने एक दिया और मुझे दूसरा भी देना पड़ गया, ये सिर्फ स्पीडो की वजह से। मैं ये चाहती हूँ, दोस्त हैं? नहीं, मैं कजन हूँ, मैं बड़ी कजन हूँ, फ्रेंड हूँ, मैंने उसे पाला हुआ है। मैं इतनी सी थी जो मेरे गोद में उसको लेके हम फिरे हुए हैं। खाला की बेटी हैं, सकी खाला की बेटी हूँ। तो मैं अब सिर्फ ये कहना चाहती हूँ कि यहाँ पर कोई आए, इनकी जानें तो चली गई हैं, इनकी माली मदद की जाए। ये इस लिहाज से चले, ये है कि थोड़ा बहुत इनका कोई आसरा हो जाए, सहारा हो जाए। मेरे कज़न को जॉब दिलाई जाए अच्छी, मेरे अंकल को काम दिलाया जाए। पूरी बाइसाइकिल ख़त्म हो गई जो उसकी रोजगार था। हमारी बहुत मिन्नतें कर रही है कि आप हमसे कम्प्रोमाइज़ कर लें, ये कर लें। किसने किया आपके? हाँ जी, वहाँ पर जो हॉस्पिटल में है ना एक डिप्टी मैनेजर, वो बार आते हैं हम लोगों के पास ना, रजब गुल इनको नाम पता है। वो मेरे हस्बैंड के पास भी आए थे जब मैं वहाँ खड़ी थी, तो उन्होंने कहा कि हम आपकी खिदमत में हाजिर हैं, आप हमें बताएं क्या करना है क्या नहीं करना। लेकिन हमने उनसे किसी किस्म की अभी कोई बात नहीं की, हमने उनसे बात करनी ही नहीं।
हमें बात करनी है, अब मरियम नवाज साहिबा से करनी है, वो आएँ, वो इनकी प्रॉब्लम्स को सॉल्व करें, जो हो सकती हैं वो करें, जो हो सकती हैं वो करें। इनके बहन भाई नहीं आ सकते तो प्लीज़ जो हो सकता है ना इनके लिए वो किया जाए, बस मेरी यही है आपके से रिक्वेस्ट है। और आपका बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक आपका यू। बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या लगती हैं आप अब्दुल हादी की? मैं उसकी मम्मी मानी लगती हैं आप उसकी? ममानी अब्दुल हादी की। आपको बड़ा अफसोस है हमें इस वाक़े बहुत का। बहुत अफसोस है, बच्चों के हो जाते हैं एक्सीडेंट, लेकिन जिस तरीके से पहले दफ़ा सुना है जो बस बच्चों को कुचलते हुए गई है, इस तरह कभी नहीं एक्सीडेंट हुआ। बच्ची इतनी जवान बच्ची, तो बस ये है कि उसका हम यही हुकूमत से करते हैं कि हमारा कोई ताउन करे, कोई दाद रसी करे। तो वो रजब साहब तो करते रहे, लेकिन हम हुकूमत का कर रहे हैं एक मुतालबा कि वो कुछ करें इन बच्चों के लिए जो वो गरीब हैं, उनका कोई सेट करे। जो 2 बच्चे जख्मी हैं, उम्मे हानी और अहमद, ये उसके मामू हैं, तो इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। क्या नाम है आपका? मोहम्मद शाहिद। जी शाहिद साहब, क्या करते हैं आप? मैं जॉब करता हूँ लाहौर में ही रहते हैं? जंग में। जंग से आए हैं? जी। बच्चों की तबीयत कैसी है? बच्चों की तबीयत नसाद है इस वक्त, क्योंकि सर के ऊपर 2 जगहों पे ज़ख्म है काफ़ी गहरे, और इतना एक ज़ख्म है कि बिनोई बता रहे थे भाई एक उंगली का खला अंदर चला जाता है बच्चे के। तो और वो बच्चा एबनॉर्मल भी है? हाँ जी, वो नॉर्मल भी है। स्टिच हुए हैं, तकरीबन 16 से 17 टांके लगे हुए हैं सर पे, और दोनों पाँवों पे टांके लगे हुए हैं। काफ़ी यानी कि ज़ख्मी शदीद हालत में है। और चिल्ड्रन वालों के पास जब एक्सीडेंट हुआ ले गए, उन्होंने तकरीबन 7 से 8 घंटे रखा है। उनको चाहिए था भाई 2-3 दिन एडमिट रखते, क्योंकि मिडिल क्लास लोग हैं हम, तो हमारा वसीला जो है इतना नहीं है, सरमाएदार नहीं है, तो उनको चाहिए था 2-3 दिन रखते, ताकि जो मेरी भांजी थी उसका सारा पेट जला हुआ है। तो क्यों नहीं रखा उन्होंने? उनके पास बेड नहीं था या वैसे ही उन्होंने डिस्चार्ज कर दिया? वैसे ही डिस्चार्ज कर दिया। उनका एमरजेंसी है, तो एमरजेंसी में नहीं ऐसे केस होते, वार्ड में होते हैं, तो इस तरह की बातें करके बुला के हमें जो है एडमिट नहीं किया। तो अब आप क्या कहना चाहते हैं? मैं ये हुकूमत से मुतालबा करता हूँ, मरियम नवाज से, जो हुक्मरान हैं हमारे, वो यहाँ के जो MNA MPs हैं, वो अभी तक उनको होश हवाश नहीं है। वोट लेने के लिए ऐसे भागते हैं जैसे कि अनजान बंदे से भी मांग लेते हैं वोट। तो अब ये इतना बड़ा सानिया हुआ है, अभी तक कोई MNA MPs नहीं आए यहाँ पे। और मरियम नवाज से मेरा मुतालबा है कि वो खुद जो वीडियो उनकी मैं देखता रहता हूँ यूट्यूब पे या फेसबुक पे, वो लोगों के घर जा जा के इमदाद, माली इमदाद करती हैं। और ये इतना बड़ा सानिया, चलें इमदाद छोड़ें, चलें आए तो सही, दाद रस्ते के लिए आ जाएं, खुदा खेमी के लिए आ जाएं। इस ऐसे तो ना करें भाई जो है बेहाल छोड़ दिया है। तो इस वजह से मैं ये सिर्फ मरियम नवाज से मुतालबा करूँगा भाई वो आएँ और आके देखें हमें। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसी हैं आप? ठीक है। जो 2 बच्चे जख्मी हुए हैं, उम्मे हानी अहमद, ये उनकी खाला हैं जी। कैसी तबीयत है बच्चों की? बच्चों की तबीयत तो सही नहीं है, जो उन्होंने किया ना उनकी सजा उसको ज़रूर मिलनी चाहिए। एक बच्चा तो बिल्कुल चल नहीं सकता, एक बच्चा उठ के बैठ ही नहीं सकता, इतनी हालत है उनकी। उस जालिम को ज़रूर इन सजा के दुनिया में ये कोई बस चला ही ना सके, और ये इनको सजा ज़रूर मिले। ये बल्कि सजाए मौत में जैसे उन बच्चों को 2 को मिली है ना, इसको भी ऐसे मिले। कोई माँ और बाप ऐसे सारी जिंदगी तड़प के ना गुजारे। जो मेरे भांजे भांजी हैं उनको भी ये तड़प रहे हैं, माँ बाप देख देख के इतने टांके लगे पाँव पे, सर पे, और माँ बाप तड़प रहे हैं उनके लिए भी। जी बहुत शुक्रिया। आपने देखा इस घर पे किस तरह से क़यामत बर्पा हो गई है, और ड्राइवर ने इतना ख्याल नहीं किया कि मोटरसाइकिल कोई सड़क पर रुकी है, किसी काम से रुकी होगी। स्पीडो बस की एक स्पीड जो है वो मुतय्यन है, उसके मुताबिक ही चलना होता है। लेकिन घर वालों का कहना है कि जब वो ड्राइवर वापस आ रहा था, 10:30-11 बजे का टाइम था, उस टाइम पैसेंजर बस के अंदर कोई मौजूद नहीं था, इसलिए उसने स्पीड का बिल्कुल भी ख्याल नहीं किया कि किस स्पीड के साथ आ रहा है, सड़क पर कौन खड़ा है। नसीराबाद का वो स्टेशन है जहाँ पे ट्रैफिक होती है, इस बात का ख्याल नहीं किया गया कि सड़क पर कोई रुका हुआ है, कोई कुछ कर रहा होगा। एक बाप अपनी बेटी को लेने जा रहा था किसी एकेडमी से, किसी जॉब से, तो आप लोगों ने उसको कुचल कर रख दिया। उसके बाद अभी तक इनकी दाद रसी के लिए कोई नहीं आया। इस घर पे इस कदर कयामत टूटी है कि एक साथ 2 जनाजे दफनाए गए हैं। उसके साथ ही एक बेटे को पहले दफन किया गया जिसकी उम्र 7 साल थी। उसके साथ पता नहीं कितने ख्वाब जुड़े थे उस माँ बाप के कि इसको हाफिज कुरान बनाएंगे, आलिम बनाएंगे, लेकिन कुछ भी नहीं हो सका।
ایک بیٹی جو اپنے باپ کا ہاتھ بٹانے کے لیے جو کہ مزدوری کرتا ہے وہ باہر جا رہی تھی انٹر کے بعد کورسز کر کے جاب کی کوشش کر رہی تھی، جس کو ابھی صرف 25 دن ہی ہوئے تھے کہ جاب پہ اس کا 25واں دن تھا، لیکن کسی سے دیکھا نہیں گیا، کوئی نہیں دیکھتا کہ سڑک پر کون جا رہا ہے، آپ اس کو روندتے ہوئے چلے جاتے ہو۔ اس کے لیے ایس او پیز جو ہے وہ سیٹ کیے جائیں اور جو ملزم آپ لوگوں نے پکڑا ہے اس کو سخت سے سخت سزا دی جائے تاکہ آئندہ جو ڈرائیورز ہیں ان کے لیے بھی ایک ایگزامپل سیٹ ہو، اور جو ڈرائیورز ڈیوٹی پر موجود ہوتے ہیں ان کے لیے اس طرح سے سخت ٹریننگ دی جائے، جب وہ پیسنجرز کو اتار کر واپس اپنے اسٹاپ پر بس کو رکھنے کے لیے جا رہے ہوتے ہیں تب کے بھی ایس او پی سیٹ کیے جائیں۔ ضروری نہیں ہے کہ جب آپ کی بس کے اندر پیسنجرز ہوں گے تب بھی اس اسپیڈ کے ساتھ آپ بس چلائیں گے۔ تو کائنڈلی اس چیز کا نوٹس لیں، اس گھر والوں پہ جس طرح سے قیامت ٹوٹی ہے دیکھا نہیں جا رہا ان کا حال۔ اس کے ساتھ ہی ملیں گے ایک نئی تلاش کے ساتھ، اللہ نگہبان۔